हुआ कलकत्ते में पढ़ने के लिए, वहां पर मेरी मुलाकात आर्य समाज से हुई, स्वामी दयानंद की किताबों से हुई, वेदों से हुई। और जब मैंने वेदों में पढ़ा न तस्य, और उन्होंने कहा कि अपने आप को हिंदू मत कहो, कहना ही है तो तुम अपने आप को आर्य बोलो। आर्य का मतलब श्रेष्ठ होता है। इस देश का नाम उन्होंने आर्यावर्त बताया। ईरान के शाह को आर्य मेहर कहते थे, अफगानिस्तान के एयरलाइन को आर्याना कहते। झुके आंख पर बहरे से चढ़ाएं और शहीदों से ज्यादा के मांगे दुआएं, तौहीद में कुछ खलल इससे आए, न इस्लाम बिगड़े न ईमान जाए। ये क्या हो रहा है? ये कब्र पूजा बंद होनी चाहिए, ये कब्र पूजा बंद होनी चाहिए और ये बुत परस्ती बंद होनी चाहिए। मैं सब मजहबों का इज्जत करते हुए कहना चाहता हूं, जात पात को मानना बंद होना चाहिए, ऊंच नीच का भेदभाव बंद होना चाहिए, खवातीनों को बराबरी का दर्जा मिलना चाहिए, जिंदगी के हर जगह पर बराबरी बराबरी, एक एक मानव एक समान, अमीर और गरीब की खाई पटनी चाहिए। यदि इस मंसूबे को लेकर, इस ऐलान को लेकर के हम निकलेंगे तो स्वाभाविक है कि हम केवल मजहबी दायरे में सिमट के नहीं रहेंगे। मैं मौलाना अरशद मदनी जी से कहूंगा और आपके तमाम जितने दोस्त बैठे हैं, इन सब लोगों को इकट्ठा करके आओ, इस देश में हम एक इंसाफ पार्टी, एक इंसानियत की पार्टी खड़ी करें और लोगों को बताएं कि आज की हुकूमत जिस तरीके से, जिस दौरे हुकूमत का चल रहा है, ये इसको हम बदलना चाहते हैं और हर एक इंसान को बराबरी का दर्जा दिलाना चाहते हैं। हमें गैर बराबरी बिल्कुल मंजूर नहीं है। इस लड़ाई को लड़ने के लिए, अमीर और गरीब की खाई को पाटने के लिए हमें किसानों को, मजदूरों को, सबको इकट्ठा करना पड़ेगा। वो हिंदू हो या मुसलमान, सिख हो या ईसाई, उनकी लड़ाई हमारी लड़ाई होगी। और जैसे कहा गया कि मजलूम को इकट्ठा करो, जालिम के खिलाफ लड़ना, यही इस्लाम है और यही मजहब है और यही वेद है, यही उपनिषद है। इसको लेकर के हमारी लड़ाई शुरू होनी चाहिए। एक तन पर सोने के तार खींचे, एक तन पर सोने के तार खींचे और एक तन पर सूत का तार नहीं, इसलिए बगावत करते हैं। यह अन्याय हमें स्वीकार नहीं। पूरे एकड़ में बनी हवेली, पूरे एकड़ में बनी हवेली, रहने वाले 2 प्राणी और दूसरी तरफ 10 हाथ का घर, 10 रहते हैं, सो सकते पैर पसार नहीं, इसलिए बगावत करते हैं। ये अन्याय हमें स्वीकार नहीं। जिसने हल की सूरत देखी नहीं, वो हकदार हजारों बीघे का, हल के संग हस्ती मिटा रहा, 1 बीघे का हकदार नहीं, इसलिए बगावत करते हैं। ये अन्याय हमें स्वीकार नहीं। और मुझसे पहले हमारे दोस्तों ने कहा हमें सर्टिफिकेट मत बांटो मोदी जी। आरएसएस वालों से मैं कहना चाहता हूं, तुम हमें सर्टिफिकेट देना चाहते हो देशभक्ति का? तुम्हारे रिकॉर्ड से निकाल करके दिखाओ एक नाम, खाली एक नाम, अंग्रेजों से लड़ने में तुम्हारा एक आदमी एक दिन के लिए भी जेल गया हो तो, एक आदमी जो फांसी के फंदे को चूमा हो। यदि जमीयत उलेमा हिंद के लोगों को जिस समय ललकारा था जिन्ना ने और कहा था चलो पाकिस्तान, जितनी जायदाद उसका डबल दूंगा, लेकिन हमारे जमीयत उलेमा हिंद के बुजुर्गों ने फैसला किया, जिन्ना हम तेरी चाल में नहीं आते, और उसकी वजह से 80% से ज्यादा मुसलमान इसी वतन में रह गए और इसी को अपना पूरा सर्वस्व न्योछावर किया। ये है देशभक्ति। आज उनके साथ तुम्हारी ये कोशिश होती है। ISIS के अंदर जाने वालों की लिस्ट जब बनती है तो फ्रांस से हजारों जाते हैं, जर्मनी से जाते हैं, इंग्लैंड से जाते हैं, लेकिन हिंदुस्तान के, जो दुनिया का सबसे सेकंड मोस्ट मुस्लिम कंट्री है, यहां से कुछ चंद उंगलियों पर गिने जाने वाले लोग जाते हैं, हजारों की संख्या में नहीं गए। इससे बड़ा देशभक्ति का सबूत हिंदुस्तान का मुसलमान क्या देगा? इसके बावजूद भी रोज के हिसाब से इनसे ये सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है। मैं समझता हूं कि ये गलत है। हमें बताना पड़ेगा मोदी जी, हम आपकी सरकार के तो खिलाफ हैं, लेकिन आप हमें ये नहीं कह सकते कि हम देश के खिलाफ हैं। शायर कहता है माली से अदावत है, माली से अदावत है, शैदाए चमन हूं मैं, माली से अदावत है, शैदाए चमन हूं मैं,
सरकार का दुश्मन हूं, वफादार वतन हूं मैं। माली कभी रुतबे में चमन हो नहीं सकता, माली कभी रुतबे में चमन हो नहीं सकता, सरकार का मतलब वतन हो नहीं सकता। माली को जो बदलेंगे चमन फिर भी रहेगा, और सरकार को बदलेंगे वतन फिर भी रहेगा। और इसलिए आओ तैयारी करो, इस मुल्क में एक सियासी परिवर्तन की जरूरत है। मैं मुल्क के तमाम मुसलमान भाइयों से, बहनों से, सबसे कहना चाहता हूं, सियासत से दूर मत भागो। सियासत जरूरी है, बगैर सियासत के आप कोई बदलाव नहीं ला सकते। इस्लाम के क्या किसी भी उसूल को लागू नहीं कर सकते, शराब बंद नहीं करा सकते। इस मुल्क में उम्मुल खवाइश चप्पे चप्पे में महाराष्ट्र हो और चाहे पूरा हिंदुस्तान, ये शराब बंद होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए, बताओ मुझे आप। जब इस शराब को पिला रहे हैं और ये कह रहे हैं हम हिंदू हिंदू, कौन सा हिंदू? किस वेद में है, किस उपनिषद में कौन कह रहा है कि तुम्हें शराब नहीं चाहिए? ये शराब दुकानें बंद होनी चाहिए, शराब पीना छोड़ दो, शराब की बोतल फोड़ दो और शराब के ठेके तोड़ दो, लगा दो आग इसके अंदर। मैं कहता हूं कोई पकड़ने आए तो कहना स्वामी अग्निवेश को पहले पकड़ो, उसने हमको कहा था आग लगाने के लिए। मैं तैयार हूं गिरफ्तार होने के लिए। उनकी खिदमत में अवार्ड पेश किया जा रहा है। हाँ, मोहसिन मिल्लत, नवी मुंबई की जानिब से मोहसिन मिल्लत नामी एक खूबसूरत अवार्ड पेश किया जा रहा है। इस खूबसूरत मंजर का आप लुत्फ उठाइए। 40 मुसलमानों को 3 मुकदमात में गिरफ्तार किया गया था। उन लोगों ने अगस्त सन 1997 में हजरत मौलाना से बम्बई में मुलाकात की और कहा हम अपने मुकदमात नहीं लड़ सकते, हजरत आप हमारे मुकदमात का कोई इंतजाम कर दीजिए। हजरत मौलाना ने 8 दिन के बाद मुझे हुक्म दिया कि गुलजार खड़े हो जाओ, अल्लाह का नाम दो, तुम काम करोगे और अवाम तुम्हारा साथ देगी। मैं अपने उस बुजुर्ग कायद का मशकूर और ममनून हूँ। खुदा हाफिज़। मुख्तलिफ मजहबी रहनुमा की खिदमत में शाल का नजराना पेश किया जा रहा है और कुछ किताब की शक्ल में हदिया है। आज जमीयत उलमा महाराष्ट्र की मजलिस मुंतज़मा का इजलास था, उसमें चंद तजावीज़ पेश हुई है। मौका तो नहीं है कि उन तजावीज़ को अब पेश किया जाए और उस सिलसिले में तायीद हासिल की जाए। मैं उसका तज़किरा कर देता हूँ। तहफ़्फ़ुज़े जमहूरियत के उन्वान से एक तजवीज़ थी जिसे मौलाना आरिफ उमरी साहब को पेश करना था और मुख्तलिफ शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد مختلف مذاہب کے پیشوا دھرم گرو جمعیت علماء مہاراشٹر کے ذمہ داران اور جمعیت علماء کے ورکرز اس جلسے کے اندر دور و دراز سے آنے والے شرکاء حضرات، مختلف مذاہب کے ماننے والے ہمارے بھائی، میں سب سے پہلے جمعیت علماء مہاراشٹر کے ذمہ دار اور ورکرز کو مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے اس میدان میں اتنا عظیم الشان اجتماع قومی یکجہتی کے سلسلے کے اندر بلایا۔ اسی پالیسی کے اوپر قوم کو بلایا، متوجہ کیا، تاریخ اس کی گواہ ہے۔
لوگوں نے ہمارے بزرگوں کی ٹوپیاں اچھالی، ان کی پگڑیوں کو اپنے پیروں سے روندا، ہمیں ہندوؤں کا پٹھو اور غلام بتایا، لیکن ہمارا ایک نظریہ تھا، اور آج دنیا اس بات کو مانتی ہے، خون کو چوس رہے ہیں اقلیت۔ ہماری اس بات کو دنیا قبول نہیں کرتی تھی۔ جمعیت علماء ہند کی 1831 کے اندر بالا کوٹ کے میدان میں جانیں دینے والے مسلمان علماء تھے، وہاں شکست کے بعد 1857 کے اندر ہر طبقے نے شرکت کی، لیکن مسلمانوں کی اور علماء کی تعداد اس کے اندر صرف دہلی کے اندر روشن مستقبل، روح روشن مستقبل کتابیں چھپی ہوئی ہیں، دیکھو اور پڑھو، صرف دلی کے اندر 33,000 علماء کو پھانسی دی گئی۔ یہ ہماری تاریخ تھی ملک کے اندر۔ ہم نے ملک کی آزادی کے بعد اس ملک کو جو سب سے بڑی چیز دی ہے وہ ہے ملک کا سیکولر دستور۔ مسلمان اس کو نہیں جانتا۔ جب ملک تقسیم ہوا اور مسلم لیگ نے ملک کو آزادی کے ساتھ ساتھ تقسیم کرایا، اور جمعیت علماء جیسے جیسے ملک آزادی کے قریب پہنچتا تھا، برابر کانگریس سے یہ عہد و پیمان لیتی چلتی تھی جمعیت علماء کے صدر مفتی کفایت اللہ صاحب، مولانا ابوالکلام آزاد، کہ یہ بتاؤ کہ ملک آزاد ہوگا تو ملک کا دستور سیکولر دستور ہوگا یا ملک ہندو اسٹیٹ بنے گا؟ اگر کہتے ہو کہ ہندو اسٹیٹ بنے گا، ہم تمہارے ساتھ نہیں ہیں۔ جمعیت علماء کے بزرگوں کی ہندوستان پر پکڑ اتنی مضبوط تھی، ان کی 150 سالہ تاریخ تھی کہ کانگریس ان کے سامنے جھکتی رہی۔ ہمارے پاس وہ تجاویز موجود ہیں کہ ملک کا دستور سیکولر دستور بنے گا، اقلیتوں کے ہر چیز محفوظ رہے گی، اور خاص طریقے پر مسلمانوں کی تہذیب، تمدن، مسجدیں، مدرسے، قبرستان، امام باڑے، ان کی زبان، ان کی مذہبی رسم و رواج، ہر چیز کی حفاظت کی ذمہ داری کانگریس دیتی چلتی ہے۔ جمعیت علماء کی تاریخ ہے، یہاں تک کہ ملک آزاد ہوا۔ ملک آزاد ہوا تو ایک طاقت اٹھی کہ مسلمانوں نے ملک کو تقسیم کرا لیا، اپنا حصہ لے لیا، اب ملک ہمارا ہندو اسٹیٹ بنے گا۔ تنہا جمعیت علماء تھی جو پکڑ کر بیٹھ گئی۔ ہم سے جو وعدے کیے ہیں ان وعدوں کو پورا کرو۔ گاندھی جی کو پکڑا، جواہر لال جی کو، ان کی تجاویز، موتی لال نہرو، گاندھی جی، یہ وعدے کیے تھے ہم سے۔ آج ملک آزاد ہوا ہے، جو وعدے کیے تھے ان کو پورا کرو۔ اگر ملک کی تقسیم پر دستخط کیے ہیں، اس دستخط کے مجرم تم ہو، ہم نہیں ہیں۔ ہماری پگڑیاں اچھالی گئیں، 1 انچ ہم پیچھے نہیں ہٹے۔ اس جرم کی پاداش اور سزا تم بھگتو، ہم نہیں بھگتیں گے۔ جمعیت علماء ہند کا کردار تھا، شریف لوگ تھے، 150 سالہ تاریخ تھی۔ اس تاریخ کے سامنے ہندوستان کی طاقتیں جھکیں، اور ملک کو، ہر مذہبی اقلیت کو ملک کے دستور میں وہ جگہ ملی جہاں وہ آزادی کے ساتھ اپنے مذہب کے ساتھ رہ سکتا ہے۔ یہ جمعیت علماء کی وہ خدمت ہے ملک کے لیے، کوئی اس کا مقابلہ۔ عیسائی آج سے نہیں، ہزاروں سال سے رہتے چلے آئے ہیں۔ آج ملک کے اندر نفرت کا سکہ چل رہا ہے، نفرت کی سیاست ہے۔
جس کو دیکھ محبت کے نظریے کو عام کرنے کی ضرورت تھی، لیکن جتنی آج ضرورت ہے اتنی کل نہیں تھی، جتنی کل ضرورت تھی اتنی پرسوں نہیں تھی۔ ملک قدم بقدم جدھر چل رہا ہے وہ ایسی سمت ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ جادو بڑھتا رہا، لیکن انشاءاللہ نہیں بڑھے گا۔ لیکن ان میں ایک بہت بڑا سبب RSS کے صدر کی یہ بات ہے کہ رہے شانتی رہے، اس کے سوا کوئی چیز نہیں ہے کہ پیار، محبت، اخوت، ہمدردی، ایک دوسرے کو گلے لگانا، آج اس کی ضرورت کل کے مقابلے میں زیادہ ہے، اس لیے کہ میرے بھائی آگ تو آج لگ رہی ہے، کل اتنی نہیں تھی جتنی کل تھی، پرسوں اتنی نہیں تھی، اور مجھے ڈر لگتا ہے کہ خدا نہ خواستہ جتنی آگ ہے آج ہو سکتا ہے کل اس سے زیادہ ہو، خدا نہ خواستہ۔ امریکہ میں جاؤ، برطان کا ہندو بھی ملے گا، مسلمان بھی ملے گا، گوجر ہندو بھی ہے، مسلمان بھی ہے، راجپوت ہندو بھی ہے، مسلمان بھی ہے، لالا ہندو بھی ہے، میں اپنے بچپن میں سیاست کرنا، یہ وہ چیز ہے جو اس ملک کو تباہی کی طرف لے کر چل رہی ہے۔ میں کہتا ہوں تباہی کی طرف لے کر کے چل رہی ہے، ملک نہیں بچے گا۔ ابھی کل کا مسئلہ ہے مسٹر توگڑیا کے اوپر کیا گزری، ان کو قتل کرنے کے لیے پتا چلا کہ بس 2-4 منٹ ہیں، سپاری دے دی گئی، قتل کر دیے جاؤ گے، جس حال میں تھے اٹھ کر کے بھاگے، اور جا کے کسی کو پتہ نہیں گھر والوں کو کہ کہاں چلے گئے، جا کے ہسپتال میں گھس گئے، بے ہوش ہو کے گر پڑے، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے کون۔ یہ تو اوپر والے کے کرپا ہے کہ بیٹھ کر کے انہوں نے حق بات جو کبھی نہیں کہی تھی، اس وقت وہ حق بات ان کی زبان سے نکلی۔ ارے وہ تو ہمیشہ مسلمان کے خلاف جب اگلتا تھا آدمی آگ ہی اگلتا تھا، اب بیٹھ کر کے کہتے ہیں کہ گورنمنٹ کے لوگ مجھے مارنے کے لیے ہٹ لسٹ کے اوپر سپاری جا، اور پھوٹ پھوٹ کر کے رونے لگے۔ ساری دنیا نے دیکھا کون ہے، یہی وہ توگڑیا ہیں۔ ارے جہاں گئے آگ لگائی، ساری زندگی ڈاکٹر صاحب نے یہی کام کیا ہے۔ کتنی بچے ہیں جنہیں یتیم انہوں نے بنوا دیا، جہاں گئے فساد اگلوایا، نئی نویلی دلہنوں کی مہندیاں ختم کرا دیں، بوڑھے ماں باپ کا سہارا لٹوا دیا، ساری زندگی یہی کرتے رہے، کبھی خیال نہیں آیا کہ روتے ہیں کس طرح روتے ہیں، اور ایک مرتبہ ہٹ لسٹ میں آ گئے اور سپاری دے دی گئی تو پھوٹ پھوٹ کے رو رہے۔ یہ اپنی جان سے محبت کی بات ہے، کسی رونے والے کی تو کبھی فکر نہیں آئی۔ میرے بھائی ملک کے اندر یہ ہو کیا رہا ہے؟ میں کہتا ہوں کہ اب رونے سے کام ڈاکٹر صاحب نہیں چلے گا۔ کتنا رو، جن کے سہارے تم نے لٹوائے ہیں، اور ملک کے اندر 20,000 سے زیادہ فسادات کروائے ہیں، ایک مرتبہ قوم کے سامنے رونے سے اس کی مکافات نہیں ہو سکتی۔ آؤ اگر مکافات کرنا چاہتے ہو جمعیت علماء کے اسٹیج پر آ کر کے پیار و محبت کی بات کرو۔ ہمیشہ آگ لگائی ہے، اب پھول برساؤ۔ ملک کے اندر نفرت پیدا کی ہے، پیار و محبت کو پیدا کرو۔ ہم کہتے تھے پیدا کرو پیار و محبت کو، نہیں تو اقلیت کو آگ لگا رہے ہو، اکثریت کو بھی آگ لگے گی۔ یہ وہی دن ہے
जमीयत उलमा का एक नजरिया है, हम सारी दुनिया खड़ी हो जाए उसके मुखालफत के अंदर, हम कहते हैं कि नहीं, प्यार और मोहब्बत के सिवा कोई मुल्क के अंदर दूसरा रास्ता नहीं है। जो लोग दूसरे रास्ते चला रहे हैं वो मुल्क के दुश्मन हैं, वफादार नहीं है, वो खत्म हो जाएंगे। ऊपर वाला अगर चाहेगा तो मुल्क जिंदा रहेगा, वरना मुल्क भी बर्बाद हो जाएगा। हमारा एक नजरिया है, हम अपने नजरिए की बात करते हैं, हिंदू से भी कहते हैं, हम मुसलमान से भी कहते हैं, अगर मुल्क के वफादार हो हर एक को गले लगाओ। तुम्हें कोई गाली देता है तुम गले लगाओ, तुम्हारे साथ नाइंसाफी करता है तुम इंसाफ करो, तुम्हें गाली देता है तुम सुहाली दो, तुम्हारे ऊपर पत्थर बरसाता है तुम फूल बरसाओ। मेरी ये बात अचंबा लग रही होगी, लेकिन मेरे भाई मुतालबा करो, मैं मुतालबा करता हूं। तुमने जिस तरह मोर को नेशनल बर्ड बना रखा है, मैं मुतालबा करता हूं गाय से मजहब खाते हो। दुनिया के मुल्कों में जाते हो तुम खाते हो, हिंदू खाता है। इस मुल्क के अंदर जनूबी हिंद में जाकर के देखो, मुसलमान नहीं खाता, अपनी तौहीन समझता है गाय के गोश्त का, हिंदू खाता है। मणिपुर में जाकर के देखो, अरुणाचल में देखो, नागालैंड में जाकर के देखो, जरा जाकर के मना तो कर, तो नागालैंड में जो मना करेगा उसी को काट के खा जाएंगे। क्यों नहीं करते हो? लेकिन बेबस लाचार लोग हैं, जहां मिल गए हरिजन है, मरी हुई गाय को बुला कर लाए हैं, उसके चमड़े को उधर पीट पीट करके मार दिया और कोई पूछने वाला नहीं है। हमने ये मुतालबा किया और मेरे साथ टेलीफोन पर बात हुई, कल ही बात हुई थी, उनको वक्त नहीं मिला, आपने आखिर में वक्त दिया। आप अगर पहले वक्त देते तो ये बात आती सामने। हम कहते हैं, दावा करते हैं, मुतालबा करते हैं कि गाय को मोर की तरह नेशनल बर्ड है वो, इसको नेशनल जानवर बनाओ और हर सतह पर जहां गाय के साथ जुल्म हो उसको पकड़ करके फांसी के तख्ते पर चढ़ा दो। आपने मुझे वक्त नहीं दिया, वरना मैं ये सब धर्म गुरु को खड़े होकर के मैं कहता कि हमारा मुतालबा सबका मुश्तरक मुतालबा है। कहिए अग्निवेश जी, आप मेरे साथ हैं, आइए मेरे साथ खड़े होकर के मुतालबा कीजिए। आइए, हम मुतालबा करते हैं कि गाय को कौमी जानवर बनाओ। आप सब लोग खड़े हो इस मुतालबे के अंदर। हम सब मुतालबा करते हैं कि गाय को कौमी जानवर बनाओ। जो बेचता है उसे भी मारो, पकड़ो, जो खरीदता है उसे भी पकड़ो, जो खाता है उसे भी पकड़ो। मुजरिम है, हर शख्स को मुजरिम बनाओ, सिर्फ निहत्तों को नहीं। हम अपने इस मुतालबे को हुकूमत तक पहुंचाना चाहते हैं। और जो गाय का दूध निकाल करके कूड़ेदान पर भेज देता है, प्लास्टिक और पॉलीथीन खा करके मरने के लिए, उसको भी मुजरिम बनाओ और उसको भी जेल की सजा खिलाओ। चूंकि 10 बज गए हैं, मैं अपनी बात को खत्म करता हूं। जमीयत उलमाए हिंद मजहब से ऊपर होकर के इस चीज को जरूरी समझती है कि आप हजरात प्यार और मोहब्बत का मामला करें। आप जहां भी हों, चाहे गांव में हो, चाहे शहर में हो, चाहे देहात में हो, चाहे अपने खेत कियारी और बाग के अंदर हो, भाइयों बुजुर्गों, जहां भी हैं,
پیار و محبت اور اخوت و ہمدردی کا معاملہ کریں، تبھی ملک زندہ رہے گا، ورنہ نہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔ اللہم انا نشہدک انت اللہ لا الہ الا انت، انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ اللهم صل على سيدنا عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى۔ اے اللہ ہم سب حاضرین کو ہمارے مقاصد حسنہ میں کامیابی عطا فرما۔ اے پروردگار اس جلسے کو کامیاب فرما۔ اے اللہ جن لوگوں نے جس درجے میں بھی اس کے قائم کرنے میں مدد کی ہے، جو لوگ شریک ہوئے ہیں، ان کی شرکت کو مدد کو قبول فرما۔ اے پروردگار ہمارے اس ملک کے اندر ہماری پرانی پیار و محبت کی تاریخ کو زندہ و جاوید فرما۔ اے اللہ پیار و محبت کو پیدا فرما۔ اے اللہ جہاں ہیں اور جہاں رہیں امن و شانتی کے ساتھ رہنے کی، زندگی گزارنے کی سب کو توفیق عطا فرما۔ اے پروردگار جو نفرت کے بیج بو رہے ہیں، الہ العالمین ان کی کمر کو توڑ دے، انہیں خائب و خاسر فرما دے، ذلیل و رسوا فرما دے، اور اے اللہ ملک کو امن و امان کا گہوارہ بنا۔ اے اللہ ہماری مسجدوں کی حفاظت فرما، مدرسوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جو جماعتیں دین کا کام کر رہی ہیں ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ تبلیغی جماعت کی حفاظت فرما۔ اے اللہ شر اور فتنوں سے محفوظ و مأمون فرما۔ اے الہ العالمین ہمیں حسن خاتمہ میسر فرما، اور میدان محشر میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میسر فرما، اور اپنی جنت میں جگہ عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ۔ ہلو تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ سب سے پہلے پیدل لوگ نکلے، بعد میں کار اور ٹو ویلر نکلے، اور لاسٹ میں بسیں نکلے۔ بھائی اس کا خیال رکھے، جتنے ساتھی پیدل جا رہے ہیں پہلے ان کو جانے کا موقع دے، اس کے بعد میں چھوٹی کاریں، ٹو ویلر کے بعد کار کے بعد میں بس نکلے۔ بھائی اس بات کا خیال رکھے۔